इंडिया की बदमाशी उसके अपने गले पड़ने लगी है। इंडिया पर कुछ माशी पाबंदियां लगने लगी हैं और वो भी उनके अपने दोस्त लगाने लगे। आज का व्लॉग बहुत ज्यादा अहम है। मुज़ाकरात का वक्त खत्म हो चुका है, अब सिर्फ एहतजाज का वक्त है। पार्टी को वाज़ेह हिदायत हैं, अगर मुझे कुछ हुआ तो इसके जिम्मेदार आसिम मुनीर होंगे। जेल में कातिल और दहशतगर्द भी मुझसे बेहतर हालात में रह रहे हैं। इस वक्त मैं बहुत सख्त जेल काट रहा हूँ। हर शख्स अपने इनफरादी इख्तलाफात को भुला कर पार्टी के लिए एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा हो जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ फाहद हमदानी और आपको अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुशआमदीद कहते हैं। नाजरीन, इंडिया के बारे में एक बहुत बड़ी खबर है कि इंडिया को सिफारती महाज पे एक और बहुत बड़े सेटबैक का सामना है। इंडिया पर माशी पाबंदियां लगने जा रही हैं। इस मरतबा इंडिया का अपना जो इत्तेहादी है, जिस पर जनाब वो इतराता था कि अमेरिका है जनाब, वो हम जनाब चाइना के ख़िलाफ़ जो उन्होंने इत्तेहाद जो बना लिया था, अब जनाब उनका अपना इत्तेहादी इंडिया जिनका इत्तेहादी है वो उनके खिलाफ पाबंदियां लगाने जा रहा है। ये बहुत बड़ी खबर है, आपके सामने ये खबर रखते हैं। एंड तक ये वीडियो लाजमी देखिएगा और आज बड़ी अहम खबरें हैं। और इससे पहले हम इमरान खान साहब ने जेल से एक ट्वीट किया है, क्योंकि दो तीन दिन पहले के तहरीक इंसाफ के अंदर जो खिचड़ी बनी हुई थी, और जिसमें जनाब गंडापुर साहब आए मौला जट की सूरत में जनाब उसकी लाहौर यात्रा पे, और यहाँ पर मिर्ज़ा अफरीदी के घर एक कवाली पार्टी का वो हुआ है, एहतमाम हुआ है। बाद में जनाब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें वो जनाब वो जो पंजाब की जो ऑर्गेनाइज़र हैं आलिया हमज़ा साहिबा, वो वहाँ पर एब्सेंट थी और उनके बारे में बड़ी चहमगोइयाँ हो रही थी कि क्यों उनको एब्सेंट रखा गया है। और इसके साथ साथ उन्होंने बाद में आलिया हमज़ा साहिबा के बारे में एक और सवाल किया गया है कि जनाब वो क्यों एब्सेंट हैं। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये कहा गया कि वो किसी अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से एब्सेंट हैं। और उन्हें आलिया हमज़ा साहिबा ने जनाब वो एक ट्वीट किया कि मैं जनाब मुझे बताया जाए कि मेरी कौन सी मसरूफियात थी। सलमान अकरम राजा ने उनके साथ उनको ये वार्निंग जारी की है कि आप या तो माफ़ी मांगे, आपका काम ट्वीट करना नहीं है, आपका काम है पंजाब में पार्टी को ऑर्गेनाइज़ करना, वगरना आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी पार्टी सतह पे। खैर, ये सिलसिला चलता रहा और इसी दौरान ये हम आपको एक रिकैप बता रहे हैं पिछले 3-4 दिन में क्या होता रहा है, और इसके ऊपर हमने 2-3 व्लॉग भी किए हैं। अब जनाब ये हुआ कि बैरिस्टर सैफ गए इमरान खान से जेल में मुलाकात करने। उनकी जो मुलाकात थी वो उसमें यही बताया गया कि पार्टी के अंदर जो इख्तलाफात हैं इनको ख़त्म किया जाए और पार्टी को मुतहर्रिक करने में, वर्कर्स को मुतहर्रिक करने पर फोकस किया जाए। ये उनका मुख्तसर सा एक बयान था जब वो जेल से बाहर आए थे। अब इमरान खान साहब ने एक ट्वीट किया है, वो ट्वीट उसके अंदर सब कुछ है, A to Z। उसके अंदर जनाब पार्टी वर्कर्स के बारे में क्या उनने अहकाम जारी किए, सेनेट की टिकट्स के बारे में क्या उनने कहा, कि वो एक एक करके आपके सामने रखते हैं। जनाब उनने कहा कि सबसे पहले उनने वही अपना वो जो उनका स्लोगन है और उनका जो अपना बयानिया है वो दोहराया है। उनने कहा है कि मैं तमाम उम्र भी जेल में रहने को तैयार हूँ, लेकिन जुल्म और जबर के आगे झुकने का सवाल ही पैदा नहीं होता। पाकिस्तानी कौम को भी यही पैगाम देता हूँ कि किसी सूरत जबर के इस निज़ाम के सामने ना झुकें। एक बार तो फिर उन्होंने दोहराया है। अच्छा, उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात का वक्त अब गुजर चुका है, अब सिर्फ कौम के एहतजाज का वक्त है। अच्छा, एक तरफ हम एहतजाज की बात भी करते हैं, दूसरी तरफ मुज़ाकरात की बात भी करते हैं। गंडापुर साहब जनाब आए थे लाहौर, उन्होंने कहा कि हम जो मेन जो लोग हैं जिनके साथ मुज़ाकरात करने चाहिए, हम उनके साथ ही मुज़ाकरात करेंगे। खैर, ये बातें चलती रहती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। ये एक पहली मरतबा नहीं हुई है, ये पहले भी कई मरतबा ये हो चुका है। अच्छा, इमरान खान साहब के ट्वीट पे आते हैं। उन्होंने कहा है कि पिछले कुछ रोज़ से जेल में मुझ पर सख्तियाँ मज़ीद बढ़ा दी गई हैं। मेरी अहलिया बुशरा बेगम पर भी सख्ती का दायरा कार बढ़ा दिया गया है। उनके सेल में जो टीवी मौजूद था वो भी बंद करवा दिया गया है। मेरी और मेरी अहलिया के तमाम इंसानी और कैदियों को दिए जाने वाले हकूक़ मुअत्तल हैं, जिसका हिसाब होना चाहिए। उनने मज़ीद कहा कि मुझे मालूम है कि एक कर्नल और जेल सुपरिटेंडेंट अंजुम ये सब कुछ आसिम मुनीर के कहने पर करवा रहे हैं। अच्छा जनाब, ये कुछ दिन पहले उनकी जो बहन है अलीमा खान साहिबा, वो बाहर आई थी। उन्होंने कहा कि ये कर्नल नहीं करवा रहा, ये सब कुछ मरीम नवाज़ के कहने पर ये किया जा रहा है। अब वो कभी मरीम नवाज़ की बात हो जाती है और कभी वो एक कर्नल दरमियान में आ जाता है। अब ये हमें समझ नहीं आती कि मरीम नवाज़ ये सब कुछ करवा रही है या कोई कर्नल हैं या कोई जेल सुपरिटेंडेंट है, अंजुम जिनका नाम है, इमरान खान साहब ने उनका जिक्र भी किया है, वो ही सब कुछ करवा रहे हैं। खैर, अपनी पार्टी को वाज़ेह हिदायत देता हूँ कि अगर मुझे जेल में कुछ होता है तो उसका हिसाब आसिम मुनीर से लिया जाए। अब अंदाज़ा लगाएं, गंडापुर साहब लाहौर आए, उन्होंने कहा कि जनाब हम मुज़ाकरात करेंगे और जिनके पास मुज़ाकरात करने चाहिए जिनसे, हम उन्हीं से मुज़ाकरात करेंगे। एक तरफ वो ये बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने कहा कि आसिम मुनीर से जनाब हिसाब किताब लिया जाए। किसकी तरफ हम तवज्जो दें, किसकी बात को सीरियस लिया जाए, क्या किया जाए? अच्छा, एक बात यहाँ पर वाज़ेह है, ये पूरे ट्वीट में अलीमा खान साहब की जनाब रिफ्लेक्शन आ रही है। ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल अल्फाज भी उन्हीं के हैं और ये ट्वीट भी उन्होंने ही किया है
اور یہ پراپر اس کو جو کیری کر رہی ہیں اور یہ پوری جو احتجاجی تحریک ہے یا جو یہاں پر جو کوئی دہرایا گیا ہے یہ علیمہ خان صاحب کے صاحبہ کے یہ جو الفاظ ہیں یہ پراپر انہی کی ریفلیکشن آ رہی ہے. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے, باقی جو مبصرین ہیں آپ ان کو بھی سن لیں. ایسا لگ رہا ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ 80-85% جو لوگ ہیں مبصرین ہیں انہوں نے بھی یہی اندازہ لگایا ہوگا کہ یہ علیمہ خان صاحب کا ٹویٹ ہے. خیر آگے بڑھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ بشرا بیگم پر ظلم اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ میرے دور میں جب عاصم منیر کو عہدے سے ہٹایا گیا تو انہوں نے زلفی بخاری کے ذریعے بشرا بیگم کو ملاقات کا پیغام بھیجا تھا جسے بشرا بیگم نے ٹھکرا دیا تھا. اس لیے عاصم منیر نے ان پر سختیاں کر رکھی ہیں اور شروع دن سے ہی ان کی کوشش ہے کہ بشرا بیگم پر سختی کر کے مجھے توڑا جا سکے اور مجھے بلیک میل, ان کا مطلب یہ ہے کہ بیگم کے اوپر سختیاں کر کے مجھے بلیک میل کیا جائے. اچھا, پنجاب میں پچھلے 2 سال سے مریم نواز اور محسن نقوی کے زیر سایہ جبر و فسطائیت کا جو ماحول ہے اس نے جمہوریت اور سیاسی سرگرمیوں کا خاتمہ کر رکھا ہے. تمام ممبران اسمبلی کا قافلہ کی صورت میں پنجاب آ کر سیاسی اجتماع کرنا خوش آئند ہے. مطلب انہیں گنڈا پور صاحب جو لاہور آئے ہیں مرزا افریدی کے گھر جو ایک احتجاجی تحریک کی جو بنیاد رکھی گئی ہے اس کو انہوں نے خوش آمدید کہا. اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی اس پہ بیکنگ تھی. لیکن جو گنڈا پور صاحب کے جو بیانات تھے اس کو عمران خان صاحب کے ٹویٹ کے اندر کوئی اس کی ریفلیکشن نہیں آ رہی. اچھا, جو مذاکرات والی بات ہے انہوں نے کہا کہ ہم جو جن کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے ان کے ساتھ مذاکرات کریں گے, لیکن عمران خان اس کو پراپر ڈینائی کر رہے ہیں اپنے ٹویٹ میں. اچھا, انہوں نے کہا کہ اس وقت مجھ سمیت کئی افراد سخت ترین جیلیں کاٹ رہے ہیں, اس لیے پارٹی کا ہر شخص اپنے ذاتی اختلافات کو مکمل طور پر نظر انداز کر کے میڈیا کے سامنے اپنے ذاتی اور اندرونی معاملات کو زیر گفتگو لانا کسی طور پر قابل قبول نہیں ہے. ڈیفینیٹلی اس میں عالیہ حمزہ اور جو وہ ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں ان کا جو اختلاف چل رہا ہے اور وہ جو جناب ان کی وہ آڈیو بھی ایک لیک ہوئی ہے اس میں بھی جو اختلافات کھل کر سامنے آئے ہیں اس میں اس کے علاوہ گنڈا پور صاحب نے بھی کہا ہے کہ مجھ سے پارٹی کے بہت سارے لیڈر جو ہیں وہ اختلاف رکھتے ہیں لیکن مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. خیر, اب ان نے مزید کہا ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ان سارے اختلافات کو سائڈ پہ رکھا جائے اور پارٹی کا جو نئی جو تحریک کا جو آغاز ہوا ہے اس کے اوپر سارا فوکس کیا جائے. اچھا, میری سختی سے ہدایات ہیں کہ پارٹی میں بڑے سے بڑا عہدیدار یا چھوٹے سے چھوٹا رکن یا ذمہ دار سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا یا کسی بھی اور فورم پر پارٹی کے اندرونی معاملات یا اختلافات کا اظہار مت کرے. اپنی ساری توجہ صرف اور صرف احتجاجی تحریک پر رکھے تاکہ ملک میں انسانی حقوق کی بحالی ممکن ہو سکے. اگر کسی ذمہ دار نے اس احتجاجی تحریک میں حصہ نہ لیا پھر اس کا فیصلہ میں جیل سے خود کروں گا. اچھا جناب, آگے بڑھتے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ تمام پارٹی ممبران اور عہدیداران کو ہدایت کرتا ہوں کہ میرے ٹویٹر پیغامات کو خود ری ٹویٹ بھی کریں اور زیادہ سے زیادہ افراد تک میرے پیغامات پہنچائیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب کھل کے بولنا شروع ہو گئے ہیں. کیوں؟ انہیں سمجھ آ گئی ہے جو مین پارٹیز ہیں, پیپلز پارٹی ہے, نون لیگ ہے, اب ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ حکومت جانے کے قریب ہے اور اب اسٹیبلشمنٹ کسی نہ کسی پلیئر کو سامنے لے آئے گی. اب ایک طرف تو جناب وہ مذاکرات کی بات بھی کر رہے ہیں, ایک طرف ان کو یہ بھی امید ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کے پاس مطلب پاور تو انہی کے پاس ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ڈیسائیڈ الٹیمیٹلی وہی کریں گے کہ کس کو سامنے لے کے آنا ہے. اور ایک طرف جناب عاصم منیر صاحب کو بھی ڈائریکٹ للکارا جا رہا ہے اور ایک طرف جناب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مجھے کچھ ہو گیا تو اسٹیبلشمنٹ ہی ذمہ دار ہوگی. اور ایک طرف وہ کرنل صاحب کی باتیں ہو رہی ہیں, دوسری طرف علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ جناب کرنل نہیں مریم نواز صاحبہ ذمہ دار ہیں عمران خان پہ جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں. سمجھ نہیں آ رہی یہ ڈائریکشن کون سی پکڑنے والی ہے یہ ساری جو تحریک ہے یا یہ جو بیانات ہیں. خیر, اس پہ پراپر ریفلیکشن آ رہی ہے کہ یہ علیمہ خان صاحب کا بنایا ہوا ٹویٹ ہے. اچھا, انہوں نے کہا ہے کہ اچھا اس کو ری ٹویٹ کیا جائے اور ٹویٹر کے اوپر اس کو بہت زیادہ تعداد میں ری ٹویٹ کیا گیا ہے اور اس میں پراپر لگ رہا ہے کہ پارٹی کے جو کارکن ہیں اور جو پارٹی ملک کے اندر اور ملک سے باہر کافی متحرک نظر آ رہی ہے. سینٹ کی ٹکٹوں کے حوالے سے پارٹی باہمی مشاورت سے فیصلہ کرے. سابق وزیر اعظم عمران خان کی اڈیالہ جیل میں وکلاء اور اہل خانہ سے گفتگو بھی ہوئی ہے اور انہوں نے کہا کہ یہ گفتگو اور زیادہ جاری بھی رہے گی. اور انہوں نے مشال یوسف زئی اور مرزا افریدی کے بارے میں بھی بیانات جاری کیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ مشال یوسف زئی کو جناب ان کو سینٹ کا ٹکٹ دینے کا فیصلہ کیا گیا. اب یہ مشال یوسف زئی اندازہ لگائیں یہ کتنی زیادہ وہ ہے, اتنا پارٹی کے اندر اس کا انفلوئنس ہے کیونکہ یہ بشرا بی بی کے ساتھ بڑی قریبی ہیں ان کی.
اور ان نے ان کا دل جیتا ہوا ہے. اور جناب یہ وہی مشعل یوسفزئی ہیں جن کو پچھلے کچھ عرصے میں 2 مرتبہ KPK کی جو کیبنٹ ہے اس سے علی امین گنڈا پور صاحب نے نکالا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مشعل یوسفزئی کو جو ٹکٹ دیا جا رہا ہے وہ علی امین گنڈا پور کی مخالفت کے باوجود بھی عمران خان کی وہ فیوریٹ لسٹ میں ہیں تو ان کو جناب وہ ٹکٹ دیا جا رہا ہے. اور مشعل یوسفزئی صاحبہ نے اس کا ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ میں عمران خان صاحب کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں اور تحریک انصاف کی بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھ پر اعتماد کیا ہے اور مجھے امید ہے کہ میں تحریک انصاف کی امیدوں پر پورا اتروں گی. اور اس کے علاوہ ابھی تک بھی پارٹی کے اندر جو میری جو چھوٹی سی میری جو وہ ہیں کنٹریبیوشنز ہیں وہ بھی ان کو سامنے رکھ کر یہ پارٹی نے فیصلہ کیا ہے, خاص کر عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں اس ٹکٹ کی حقدار ٹھہری ہوں. میں کل بھی عمران خان کے ساتھ تھی, آج بھی عمران خان کے ساتھ ہوں اور کل بھی عمران خان کے ساتھ رہوں گی, مطلب آنے والے کل میں. عمران خان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. یہ جناب ان کی طرف سے بیان آیا ہے. آگے بڑھتے ہیں. ریحام خان صاحبہ نے باقاعدہ طور پہ سیاست میں آنے کا پلان کر لیا ہے اور انہوں نے باقاعدہ اپنی پارٹی کا اعلان بھی کر دیا ہے. اپنی پارٹی کا نام انہوں نے جناب پاکستان ریپبلکن پارٹی رکھا ہے. یہ اعلان انہوں نے کراچی پریس کلب میں انہوں نے کیا ہے. انہوں نے کراچی پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ اعلان کیا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستانیوں کو جینے نہیں دیا جا رہا. وہ آج سے ایک ایسی تحریک شروع کرنے جا رہی ہیں جو ایوان میں عوامی نمائندگی کرے گی. کراچی سے باقاعدہ تحریک کا آغاز کر رہی ہوں. نئی پارٹی کا اعلان کرتے ہوئے ریحام خان صاحب نے مزید کہا کہ ہم قوانین میں ایسی تبدیلیاں لائیں گے کہ عوام کو فائدہ ہوگا. خواتین اور کسانوں کی نمائندگی بھی ہونی چاہیے. انہوں نے کہا کہ پورا پاکستان ان کا حلقہ ہے. عوامی مسائل کے حل کے لیے بھرپور جدوجہد کریں گے. اچھا, یہ ریحام خان صاحبہ کے بارے میں اگر آپ کو ہم بتائیں, یہ سٹارٹنگ میں عمران خان صاحب سے شادی سے پہلے جناب یہ وہ تھیں باقاعدہ صحافت میں یہ وہ تھیں پیش رہتی تھیں. اور عمران خان صاحب سے جب ان کا نکاح ہوا ہے غالباً 2014 میں, اس کے بعد یہ آج نیوز کا حصہ رہی ہیں. اس کے بعد جناب یہ ڈان نیوز کا بھی حصہ رہی ہیں. اور پارٹی میں جناب باقاعدہ طور پہ یہ اس میں آنا, جب یہ عمران خان صاحب کی جو اہلیہ تھیں, یہ اس وقت جب اہلیہ تھیں تو یہ سیاست میں آنا چاہتی تھیں اور عمران خان ان کی سخت مخالفت میں تھے کہ یہ سیاست میں نہ آئیں. اور انہیں باقاعدہ کوئی 1-2 جلسے بھی کیے تھے اور ان جلسوں میں ٹھیک ٹھاک ان کی کراؤڈ پولر کے طور پر یہ سامنے آئی تھی. اور ان جلسوں کے بعد جناب انہوں نے وہ کیا تھا کہ عمران خان صاحب نے باقاعدہ طور پہ ان پہ پابندی لگا دی تھی کہ آئندہ سیاسی فیصلے میں خود کروں گا. اور ریحام خان صاحبہ جو ہے نا سیاست میں ان نہیں رہیں گی. اور اس کے بعد جناب ان کی ان سے ڈائیورس ہو گئی عمران خان صاحب سے. اور ریحام خان صاحبہ نے کتاب بھی لکھی ہے اور اس کتاب کو بڑی تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے. خیر, ان کی پرسنل لائف ہے, وہ جو مرضی کریں اور ہم ان کے بارے میں کوئی رائے بھی نہیں دینا چاہتے کیونکہ ہم اس طرح کے معاملات کے اوپر ہم ڈسکشن بھی نہیں کرتے. خیر, ہمارا جو نیوز, ہمارا جو سرکل ہے, ہماری جو ڈومین ہے وہ نیوز ہے, پالیٹکس ہے. اور ہم تنقید کرتے ہیں تو تنقید برائے اصلاح کرتے ہیں. تنقید تحریک انصاف پر بھی کرتے ہیں, نون لیگ پر بھی کرتے ہیں اور پیپلز پارٹی پہ بھی کرتے ہیں. JUIFA کو بھی ہم نہیں چھوڑتے. ہماری جناب ہم ہولسٹیکلی ہم بات کرتے ہیں, ہماری کوئی بھی پارٹی ہماری فیوریٹ نہیں ہے. خیر, ان نے حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ تاجروں نے شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان کیا تو وزیر خزانہ تاجروں کو اسلام آباد بلا لیتے ہیں, پہلے مشاورت کیوں نہیں کی جاتی. اچھا, ریحام خان کا مزید کہنا تھا کہ میں نے زندگی میں ہمیشہ سیاسی جماعتوں سے دور رہی ہوں. جو کام کیا وہ میرٹ کی بنیاد پر کیا اور لوگوں سے یہی امید رکھتی ہوں. ریحام خان نے اپنی سیاسی جماعت کا لوگو بھی جاری کر دیا ہے. خیر, اچھا, شروع میں ہم نے آپ سے کہا تھا کہ انڈیا کے اوپر انڈیا کی جو ہزیمت ہے وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی. انڈیا کو بیرونی محاذ پہ ایک اور بہت بڑی ہزیمت کا سامنا ہے, وہ بھی اپنے جو آقاؤں کے ہاتھوں, جن کے یہ اتحادی ہیں اور جن کی بنیاد پہ جناب یہ چائنا کا مقابلہ کرنے چلے تھے. اب نیٹو کے سیکرٹری جنرل مارک روٹے نے بدھ کے روز خبردار کیا کہ اگر برازیل, چین اور بھارت جیسے ممالک روس کے ساتھ کاروبار جاری رکھتے ہیں تو ان پر ثانوی پابندیاں لگ سکتی ہیں. اندازہ لگائیں, یہ وہی انڈیا ہے جو نیٹو اور جو اس کا جو مین جو اس کا کنٹریبیوٹر ہے, فائنانشیل کنٹریبیوٹر, اور وہ ہے امریکہ. ڈیفینیٹلی یہ ان کا اتحادی ہونے کے ناطے اب وہ نیٹو کے جناب وہ سیکرٹری جنرل نے ڈائریکٹ انڈیا کو جناب معاشی پابندیوں کی دھمکیاں دی ہیں. یہ وقت بھی دیکھنا تھا.
आगे बढ़ते हैं और उन्होंने कहा है कि अच्छा अमेरिकी जो सेनेट कांग्रेस में जनाब सेनेटर्स के साथ मुलाकात के दौरान ये जनरल रोटे ने ये सब कुछ कहा है। उन्होंने कहा है कि जिस दिन सदर ट्रंप ने यूक्रेन के लिए नए हथियारों का ऐलान किया, उसको धमकी दी थी कि अगर 50 दिनों में अमन मुआहदा नहीं होता तो रूसी बरामदात के ख़रीदारों पर 100% के सानवी महसूलात से ऐद किए जाएंगे। अब ये एक तरफ जनाब ये सब कुछ ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जब रूस ने यूक्रेन पर जब चढ़ाई की थी, उसने जनाब स्पेशल ऑपरेशन, वो जो एक उनका ऑपरेशन है उसके नाम से, उसमें मोदी साहब ने उसका रूस के बयानिए का उसने साथ दिया था। और मोदी साहब कुछ दिन पहले जनाब उधर भी गए थे, यूक्रेन का उनने विज़िट भी किया था, स्टेट विज़िट किया था। मोदी को अब आके इस बात की समझ आ गई है कि उसने जनाब वो जो चालाकी की थी, उसने कहा था कि हम खित्ते की जनाब 5वीं बड़ी मईशत हैं, हम जनाब लेवरेज करेंगे, एक तरफ जनाब हम रशिया का साथ देंगे और एक तरफ जनाब हम अमेरिका का साथ देंगे और हम जनाब हमारी बल्ले बल्ले हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो सबकी उसकी जो फॉरेन पॉलिसी की वो जो स्ट्रेटजी थी सारी बैकफायर हो गई है। अब वो खटाई में पड़ गई है सारी की सारी उसकी जो स्ट्रेटजी थी। अब आगे उन्होंने क्या कहा कि उन्हें सेक्रेटरी जनरल ने कुछ और भी बातें की। उन्होंने कहा कि इन तीनों ममालिक के लिए मेरी हौसला अफजाई ख़ास तौर पर यह है कि अगर आप अभी बीजिंग में रहते हैं या दिल्ली में या आप ब्राज़ील के सदर हैं, शायद आप इस पर एक नज़र डालना चाहें क्योंकि ये आपको बहुत नुकसान पहुंचा सकता है। मतलब उन्होंने डायरेक्ट कहा है कि इंडिया में अगर कोई उसका मेंबर है या उसका इन्वेस्टर है ब्राज़ील में या चाइना में, इनमें से कोई भी रशिया का साथ देगा तो हम उस पर पाबंदियां लगाएंगे। अंदाज़ा लगाएं अब वो जो इंडिया के वो जो दावे थे खित्ते का चौधरी बनने के और जनाब वो पुलिसमैन बनने के, अब वो सारे खटाई में पड़ते नज़र आ रहे हैं। आगे बढ़ते उन्होंने मज़ीद कहा है कि जनरल रोटे ने मज़ीद कहा है कि जिन्होंने पीर को ट्रंप से मुलाकात की और नए इक़दाम पर इतफाक़ भी किया, उन्होंने कहा है कि लिहाजा बराह करम व्लादिमीर पुतिन को फ़ोन करें और उन्हें बताएं कि उन्हें अमन मुज़ाकरात के बारे में संजीदा होना पड़ेगा। उनने ये भी साथ कहा है कि ये जो ममालिक हैं उन्हें चाहिए अगर ये पाबंदियों से बचना चाहते हैं तो ये पुतिन से रब्ता करें, उन्हें समझाएं कि भाई ये जो ट्रंप ने आपको ऑफ़र की है कि आप जनाब मुज़ाकरात की तरफ आएँ और इस जंग को ख़त्म करें, वगरना आप पर पाबंदियाँ लगेंगी। इसका मतलब यह है कि रूस को जो वो धमकियाँ दी गई हैं, रूस के जो इत्तेहादी हैं, रूस के साथ जिन्होंने अपना बिजनेस अभी तक जारी रखा हुआ है, उसके बारे में भी ये डायरेक्ट उनके लिए भी ये पैगाम है। उन्होंने कहा कि क्योंकि बसूरत दीगर ये ब्राज़ील, हिंदुस्तान और चीन पर बड़े पैमाने पर तनकीद करेगा। रोटे ने मज़ीद कहा कि रशिया के साथ साथ ये ममालिक भी इन पाबंदियों की जद में आएंगे। अब जनाब इंडिया को वो जो चालाक बनने की कोशिश कर रहा था, अब इसको पता चलेगा कि इसने किस तरीके से पंगा लिया है। और अब यही मुल्क है, यही इंडिया है जो बैरूनी महाज पे दावे करता था कि जनाब हम पाकिस्तान को जनाब बैरूनी महाज पे आइसोलेट कर देंगे, सिफारती महाज पे हम इसको तनहा कर देंगे और हम जनाब हमारी बल्ले बल्ले हो जाती है, हम जनाब कुछ भी करने को तैयार हैं। और जो अमेरिका है या यूरोपियन ममालिक हैं या हम 2 कश्तियों के ऊपर या 2 कश्तियों के ऊपर पाँव रख के भी हम जनाब मंजिल मकसूद तक पहुंच जाएंगे उनके बकौल। लेकिन सारे के सारे प्लान उनके चौपट हो गए। ऑपरेशन जो इनका संदूर भी अब मिट चुका है कब का। वो संदूर तो अब उनको जनाब वो उनकी तो नज़रों में भी नहीं आ रहा कि वो कहाँ लगाना था हमने बेसिकली। और जो ऑपरेशन बुनियानो मरसूस है उसके ज़रिए जो उनको हज़ीमत का सामना उठाना पड़ रहा है। अब जनाब जिसको वो सिफारती महाज पे आइसोलेट करने चले थे, अब ये वही लोग हैं जनाब इंडिया से दूर होकर पाकिस्तान के करीब हो गए। अब यही ट्रंप साहब हैं जनाब, वो बात करते हैं पाकिस्तान के करीब होने की। पाकिस्तान की जो वज़ीर आज़म है, पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ़ हैं, उनको जनाब वो दावत पे बुलाते हैं और उनको अपने करीब बिठाते हैं। और इसके साथ साथ जनाब मोदी साहब को अभी तक उन्हें इनवाइट भी नहीं किया और 1-2 मरतबा उनकी सिर्फ बात भी हुई है, लेकिन कोई खातिर खा कोई वो नहीं है, उनको लिफ्ट नहीं करवा रहे। अब तक के लिए इतना ही। मिलते हैं एक और व्लॉग में मज़ीद इसी तरह की मज़ेदार ख़बरों के साथ। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो हमारी इस वीडियो को पसंद कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए अपने कमेंट के ज़रिए। तब तक के लिए इतना ही। मिलते हैं एक और व्लॉग में। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।